चीफ जस्टिस के साथ ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू को गलत अंदाज में रिपोर्ट किया गया। वज़ीर कानून ने चीफ जस्टिस से कभी निजी मुलाकात नहीं की। वज़ीर कानून ने बताया था चीफ जस्टिस की मुद्दत 3 साल करने पर गौर किया जा रहा है। चीफ जस्टिस ने जवाब दिया, तौसी किसी एक फर्द के लिए है तो काबिल कबूल नहीं। नए अदालती साल पर चीफ जस्टिस की गुफ्तगू के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का वजाहती ऐलामिया जारी। पार्लियामेंट के अहाते से गिरफ्तारियां, पीटीआई का कौमी असम्बली में शदीद एहतजाज। अली मोहम्मद खान, ख्वाजा आसिफ और राना तनवीर में गर्मा गर्मी। स्पीकर सरदार आया सादिक का नोटिस, प्रोडक्शन ऑर्डर जारी। आईजी इस्लामाबाद पर इजहार बरहमी। अरकान की पार्लियामेंट हाउस के अंदर से गिरफ्तारी पर वजाहत मांग ली, कहा पार्लियामेंट लॉजेज और हाउस से गिरफ्तारियाँ नाकाबिल कबूल। अराकीन की तजहीक और तजलील बर्दाश्त नहीं, कोई मुलविस हुआ तो उस पर FIR कटवाऊंगा। स्पीकर ने आला तहकीकती कमेटी कायम कर दी। आजम नज़ीर तारड़ ने कहा कि ऐवान का मसला है, कोई पीछे नहीं होगा। जहां ज्यादती हुई गलती मानी जाएगी, दुरुस्त भी की जाएगी। स्पीकर की चैम्बर में तमाम जमातों के नुमाइंदगान के साथ बैठक, आइंदा के लाहे अमल पर मुशावरत, CCTV फुटेजेस का जायजा। आप पंजाब आएँ, सिंध आएँ, बैंड बाजे के साथ आएँ या उसके बगैर, जुल्फों से पकड़ कर लिटाएंगे। फैसल वाडा का अली अमीन गंडापुर को चैलेंज। आज मरियम नवाज की बात हुई, कल हमारी माँ बहन की होगी। मुल्क तोड़ने की बात करेंगे तो आपके साथ कैसे खड़े होंगे। सेनेट में धुआंधार खिताब, कहा जेल तोड़ने की बात की। अब्बानी की जान की हिफाजत भी अली अमीन गंडापुर की जिम्मेदारी है। आप फौज से बात करने के लिए मरे जा रहे हैं, अंदर खाने लेटे हुए हैं, माफिया मांगते हैं। अरशद शरीफ से मुतालिक फैज हमीद समेत सारी PTI को पता था। ऑपोजिशन का शोर शराबा, नाजेब अल्फाज के इस्तेमाल पर सेनेटर फलक नास की रुकनियत 2 दिन के लिए मुअत्तल। पार्लियामेंट पर धावा बोलने वालों पर Article 6 लगाया जाए। अली मोहम्मद खान का मुतालबा, कहा निकाब पोश अरकान पार्लियामेंट को उठाकर लेके गए। पार्लिमान पर धावा, जमहूरियत का 9 मई है, जमहूरियत और आइन पर हमला किया गया। महमूद खान अचकजई ने कहा कि जमहूरियत के साथ खड़े हैं, किसी को भी गैर जमहूरी इकदाम की इजाज़त नहीं देंगे। जब कहें कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं तो रद्द अमल क्या होगा। वजीर आला की डेडलाइन के 2 दिन गुजर गए, 13 बाकी हैं। आए अपने लीडर को छुड़ाएं, हम अटक पुल पर इंतजार करेंगे। ख्वाजा आसिफ का चैलेंज, कहा वजीर आला विफाक को ललकार रहा था। खवातीन के खिलाफ नाजेबा गुफ्तगू की, ये कहाँ का आइन है कि फौज से ही बात करनी है, ये रंगबाजी नहीं चलेगी। राना तनवीर ने अली मोहम्मद खान को बड़ा ड्रामेबाज करार दे दिया, कहा जितना आज चीखे बानी को समझाया होता तो ये हालात ना होते। अली अमीन ने जिनके खिलाफ भड़के लगाई, मुआफ़ी तलाफी के लिए उनके पास गए। प्रोग्राम रेड लाइन के तलत में गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्ला ने कहा वज़ीर आला KP को कोई पेशावर से उठाकर नहीं लाया था, खुद अपनी गाड़ियों में अमले समेत वहां गए थे। सलमान अकरम राजा प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में बोले, अली अमीन गंडापुर को किसी ने अगवा या मबहूस नहीं किया, एक हुकूमती इदारे ने अमन अमान की सूरत हाल पर गुफ्तगू के लिए मदू किया था, उनसे कोई नारवा सलूक नहीं हुआ। सियासी मुखालिफत को दुश्मनी में बदलने के रुझान ने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया। नालायकों ने शहबाज शरीफ के दौर में दिन रात होने वाली मेहनत और तरक्की 4 साल में बर्बाद कर दी, बाकी बातें करते रहें, हम सिर्फ काम करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का सूबाई वज़रा और पार्लिमानी सेक्रेटरी से खिताब, कहा महंगाई कम हो रही है, अवामी रिलीफ के लिए मजीद इकदाम किए जाएंगे। सक्खर के नवाही इलाके तमाचानी में फायरिंग से 3 अफराद कत्ल, पुलिस ने लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी, वाकई की तहकीकात जारी। मुरीद के GT रोड पर मुसाफिरों से भरा रिक्शा उलट गया, पीछे से ट्रक ने कुचल डाला। हादसे में 5 साल की बच्ची जाँ बहक, 4 जख्मी हो गए, ट्रक और रिक्शा ड्राइवर गिरफ्तार। सानेह बल्दिया, 11 सितंबर 2012 कराची की तारीख का खौफनाक तरीन दिन, 259 अफराद को जिंदा जलाया गया। लर्जा खेज वाक़े को 12 बरस गुजर गए, जाँ बहक अफराद के वर्सा के जख्म आज भी ताज़ा, प्यारों की याद में आंखें नम, माली इमदाद के वादे आज तक पूरे ना हुए।
کینیڈا میں دہشت گردی کے الزام میں گرفتار پاکستانی شہری شاہ زیب خان اسٹوڈنٹ ویزے پر گزشتہ ماہ آیا تھا۔ کینیڈین وزیر برائے امیگریشن کے مطابق ملزم کو 13 ستمبر کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ شاہ زیب پر نیو یارک میں داعش کے مبینہ حملے کی منصوبہ بندی اور معاونت کا الزام ہے۔ اوپیک کی تیل کی طلب میں کمی کی پیش گوئی، عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں 3 برس کی کم ترین سطح پر۔ برطانوی خام تیل $68 فی بیرل اور امریکی خام تیل $65 فی بیرل پر فروخت ہونے لگا۔ پارلیمنٹ کے احاطے سے گرفتاریاں، پی ٹی آئی کا قومی اسمبلی میں شدید احتجاج، علی محمد خان، خواجہ آصف اور رانا تنویر میں گرما گرمی، اسپیکر سردار آیا صادق کا نوٹس، پروڈکشن آرڈر جاری، آئی جی اسلام آباد پر اظہار برہمی، ارکان کی پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر سے گرفتاری پر وضاحت مانگ لی، کہا پارلیمنٹ لاجز اور ہاؤس سے گرفتاریاں ناقابل قبول، اراکین کی تضحیک اور تذلیل برداشت نہیں، کوئی ملوث ہوا تو اس پر ایف آئی آر کٹواؤں گا، اسپیکر نے اعلیٰ تحقیقاتی کمیٹی قائم کر دی، اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ ایوان کا مسئلہ ہے، کوئی پیچھے نہیں ہوگا، جہاں زیادتی ہوئی غلطی مانی جائے گی، درست بھی کی جائے گی۔ اسپیکر کی چیمبر میں تمام جماعتوں کے نمائندگان کے ساتھ بیٹھک، آئندہ کے لائحہ عمل پر مشاورت، سی سی ٹی وی فوٹیجز کا جائزہ۔ آپ پنجاب آئیں، سندھ آئیں، بینڈ باجے کے ساتھ آئیں یا اس کے بغیر، زلفوں سے پکڑ کر لٹائیں گے، فیصل واڈا کا علی امین گڈپور کو چیلنج، آج مریم نواز کی بات ہوئی، کل ہماری ماں بہن کی ہوگی، ملک توڑنے کی بات کریں گے تو آپ کے ساتھ کیسے کھڑے ہوں گے، سینٹ میں دھواں دار خطاب، کہا جیل توڑنے کی بات کی، ابانی کی جان کی حفاظت بھی علی امین گڈپور کی ذمہ داری ہے، آپ فوج سے بات کرنے کے لیے مرے جا رہے ہیں، اندر خانے لیٹے ہوئے ہیں، معافیا مانگتے ہیں۔ ارشد شریف سے متعلق فیض حمید سمیت ساری پی ٹی آئی کو پتہ تھا، اپوزیشن کا شور شرابہ، نازیبہ الفاظ کے استعمال پر سینیٹر فلک ناز کی رکنیت 2 دن کے لیے معطل۔ پارلیمنٹ پر دھاوا بولنے والوں پر آرٹیکل 6 لگایا جائے، علی محمد خان کا مطالبہ، کہا نقاب پوش ارکان پارلیمنٹ کو اٹھا کر لے کے گئے، پارلیمان پر دھاوا جمہوریت کا 9 مئی ہے، جمہوریت اور آئین پر حملہ کیا گیا، محمود خان اچکزئی نے کہا کہ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں، کسی کو بھی غیر جمہوری اقدام کی اجازت نہیں دیں گے۔ جب کہیں کہ خان نہیں تو پاکستان نہیں تو رد عمل کیا ہوگا، وزیر اعلیٰ کی ڈیڈ لائن کے 2 دن گزر گئے، 13 باقی ہیں، آئیں اپنے لیڈر کو چھڑائیں، ہم اٹک پل پر انتظار کریں گے، خواجہ آصف کا چیلنج، کہا وزیر اعلیٰ وفاق کو للکار رہا تھا، خواتین کے خلاف نازیبہ گفتگو کی، یہ کہاں کا آئین ہے کہ فوج سے ہی بات کرنی ہے، یہ رنگ بازی نہیں چلے گی۔ رانا تنویر نے علی محمد خان کو بڑا ڈرامے باز قرار دے دیا، کہا جتنا آج چیخے بانی کو سمجھایا ہوتا تو یہ حالات نہ ہوتے۔ اور ملت کا پاسباں ہیں محمد علی جناح، برصغیر کے مسلمانوں کو آزادی کا تحفہ دینے والے عظیم رہنما کی 76ویں برسی، پوری قوم قائد اعظم محمد علی جناح کو خراج عقیدت پیش کرے گی، قائد اعظم کے افکار پر عمل ترقی کا صاف اور واضح راستہ ہے۔